बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान की तारीख का और पाकिस्तान के मुस्तकबिल का अहम तरीन केस लगा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। यह तारीखी केस है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करेगा। नजरिया ज़रूरत दफन होगा और पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती होगी या एक बार फिर जस्टिस मुनीर की रूह को सुकून पहुंचाया जाएगा। मैं आपके सामने आइन की वो तमाम शिकें रखने लगा हूं जिनको बुनियाद बना के इस केस का फैसला होना है या कम अज कम होना चाहिए अगर नजरिया जरूरत ना हो। मैं आपको इस सवाल का जवाब देने की भी कोशिश करूंगा और आइन और कानून से मदद लेके और आपके सामने वो शिकें रखूंगा कि असल में तारीख देने का इख्तियार किसका है। सदर दे सकते हैं तारीख या नहीं, या उन्होंने अपने इख्तियार से तजावुज किया है। क्या सिर्फ गवर्नर तारीख दे सकते हैं? आपके सामने ये तमाम चीजें रखता हूं, आपको तमाम सवालों का जो उठाए जा रहे हैं जवाब इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मिल जाएगा। ये बहुत जरूरी वीडियो है क्योंकि अभी यही चीज पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तयन करने जा रही है। अगले 1-2 दिन या 3-4 दिन कर लें, इसमें फैसला हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो देखते हैं, सबसे पहले आइन के जिस शिक के तहत असेंबली तोड़ी गई है उसको हम दोबारा देख लेते हैं ताकि आपको पता चले। मैं सीक्वेंस वाइज चलूंगा, आपको तमाम दिखाऊंगा आइन की शिकें कि किस पे बुनियाद बना के इस केस का फैसला होना चाहिए। तो आइन की शिक 112/1 कहती है कि गवर्नर असेंबली को डिसॉल्व करेगा अगर उसे चीफ मिनिस्टर एडवाइस भेजेगा, और प्रोविंशियल असेंबली शैल अनलेस सूनर डिसॉल्व स्टैंड डिसॉल्व एट द एक्सपिरेशन ऑफ 48 आवर्स आफ्टर द चीफ मिनिस्टर हैज सो एडवाइज। ये आर्टिकल 112 कंडीशनल पावर देता है गवर्नर को। और वो कंडीशनल पावर क्या है कि जब आपको चीफ मिनिस्टर की एडवाइस आ जाए तो आपने अगर तो 48 घंटे से पहले पहले असेंबली डिसॉल्व कर दी, तो जिस टाइम आप दस्तखत करेंगे असेंबली उस वक्त डिसॉल्व हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं चीफ मिनिस्टर हूं और मैंने एडवाइस भेजी है गवर्नर को कि असेंबली डिसॉल्व कर दें, और वो उसी वक्त एडवाइस मिलते ही दस्तखत कर देते हैं, तो उसी वक्त ही असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर गवर्नर दस्तखत नहीं करते तो आइन का आर्टिकल गवर्नर की ताकत यहां पे खत्म कर देता है कि अगर जल्दी डिसॉल्व नहीं होती तो जब एडवाइस आ चुकी उस एडवाइस के 48 घंटे बाद ऑटोमेटिकली आइन ही असेंबली तोड़ देगा, यानी वहां आइन टेक्स ओवर। ठीक है, आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो आइन है, वो टेक ओवर कर लेता है और वो असेंबली तोड़ने का ऐलान कर देता है। दस्तखत नहीं हुए, फिर सिर्फ एक नोटिफिकेशन जारी होता है जो गवर्नर के नीचे जो अमला है वो जारी करता है, लेकिन वो असल में असेंबली तोड़ने का बायस नहीं होता, बल्कि असेंबली ऑटोमेटिकली आइन के जरिए फिर टूटी होती हैं। तो पहले तो यह तय हो गया कि गवर्नर की ताकत यहां पे कंडीशनल है कि गवर्नर असेंबली जल्दी तोड़ दे अगर 48 घंटे से पहले तो तब टूट जाएगी, नहीं तो ऑटोमेटिकली एडवाइस जो है वो एप्लीकेबल हो जाएगी और 48 घंटे में असेंबली टूट जाएगी। पहले हमने ये एस्टेब्लिश कर लिया। मैं आपको अब मजीद दिखाता हूं क्योंकि स्टेप वाइज आपको कानून और आइन से समझाऊंगा तो आपको समझ आएगा। अगर गवर्नर दस्तखत नहीं करता तो फिर ये किसका इख्तियार है? क्योंकि असेंबली ऑटोमेटिकली टूट गई है, तो ये किसका इख्तियार है? मैं आपको अब वो दिखाने लगा हूं। हम ये पढ़ते हैं जरा। देयर शैल बी अ गवर्नर फॉर ईच प्रोविंस हु शैल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर। आर्टिकल 101 पाकिस्तान के आइन का, उसके नंबर 3 शिक पे आ जाए। जो पॉइंट है कि द गवर्नर शैल होल्ड ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट एंड शैल बी इंटाइटल्ड टू सच सैलरी अलाउंसेस एंड प्रिविलेजेस एज द प्रेसिडेंट में डिटरमिन। यानी जब तक सदर मुमलिकत गवर्नर से मुतमिन होंगे तब तक वो गवर्नर काम करता रहेगा और सदर मुमलिकत ही उसकी तनख्वाह, उसकी मरात और सब कुछ तय करेंगे। मैंने आपको बताया कि गवर्नर को लगाने का इख्तियार किसका है, लेकिन गवर्नर नुमाइंदगी किसकी करता है, किसका नुमाइंदा है? ये अगर आप आइन में देख लें वो तो साफ वाजे है। आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी पूछ लेना, वो भी सारे डॉक्यूमेंट्स के थ्रू जाता है। वो भी आपको बताता है कि द गवर्नर इज द हेड ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड रिप्रेजेंट्स द प्रेसिडेंट। सूबे में गवर्नर सदर मुमलिकत का नुमाइंदा होता है, सदर मुमलिकत की नुमाइंदगी करता है। यहां से अब मैं आपको पॉइंट समझाने की कोशिश करता हूं, फिर बाकी शिकों पे आते हैं। सदर मुमलिकत अपना एक नुमाइंदा सूबे में भेजते हैं, सूबे का सरबराह हो जाता है, लेकिन वो नुमाइंदा है सदर का। वफाकी हुकूमत एक सियासी जमात की होती है, ठीक है, बायस्ड हो सकती है, लेकिन सदर हेड ऑफ द स्टेट है, नुमाइंदा है वो रियासत का, और गवर्नर उसका नुमाइंदा है। अब मैं आपको इसकी एक मिसाल समझाता हूं। ये अदालत में सलमान अकरम राजा साहब सदर के वकील बन के जा रहे हैं। ये उनको भी मेरा मशवरा, अगर ये वीडियो उन तक गुजरे, वो बहुत बड़े वकील हैं, लेकिन आइडिया जाहिर है कि कभी भी इनफ नहीं होते, आ जाने चाहिए, और उनको यकीनन ये बात पता होगी, लेकिन सिर्फ याद दहानी के लिए। अगर मैं सदर हूं
اور میں نے فار ایگزامپل بلیغ الرحمان کو اپنا نمائندہ بنا کے صوبے میں بھیجا ہوا ہے کہ یہ آئین ہے، یہ قانون ہے، اس کے مطابق میری وہاں نمائندگی کرو اور سارے کام آئین اور قانون کے مطابق کرو. میرا بھیجا ہوا اگر نمائندہ آئین اور قانون کے مطابق عمل کرنے سے یا انکار کر دے، نمائندہ میں نے بھیجا ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق جاؤ اور صوبہ چلاؤ، عمل کرو جو جو تمہاری ذمہ داریاں ہیں، نمائندہ میرا ہے، یاد رکھیں. میں تنخواہ اس کی سلیکٹ کرتا ہوں کتنی ہونی چاہیے، اس کی مراعات میں سلیکٹ کرتا ہوں کتنی ہونی چاہیے، میرا نمائندہ ہے وہ. جب میرا نمائندہ آئین اور قانون پہ عمل نہیں کرے گا تو کیونکہ وہ میرا نمائندہ ہے تو پھر مجھے وہ کام کرنا پڑے گا. یہ آٹومیٹک ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو. ایک بندہ ہے میری نمائندگی کر رہا ہے، جب آئین کی منشا وہ پوری نہیں کرے گا وہ آلریڈی میرا نمائندہ ہے، یعنی میں اس سے سینئر ہوں، یعنی میں نے اسے بھیجا ہوا ہے، تو جب وہ کام نہیں کرے گا تو وہ کام آٹومیٹیکلی میں کر سکوں گا. اسی چیز کو ایکسپلین کرنے کے لیے الیکشن ایکٹ 2017 ہے، اس میں یہ شک دا پریزیڈنٹ shall announce the date or dates of the general elections after consultation with the commission. باقی نیچے چھوڑیں کہ 7 days میں کیا ہونا ہے اور سارا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ صدر مملکت الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کر کے جنرل الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں گے، کیونکہ وہ اپنا کام نہیں کر رہا اس سچویشن میں، اور ایک ایسی سچویشن ہے جس میں پنجاب کے گورنر نے دستخط نہیں کیے، اس کا رول ہی نہیں ہے بیچ میں. تو پھر یہ الیکشن ایکٹ بتاتا ہے کہ جہاں آئین خاموش ہے، جو کہ دعویٰ ہے گورنر بلیغ الرحمان کا کہ آئین بالکل نہیں بتاتا کہ اگر میں نے اسمبلی نہیں توڑی تو مجھے تاریخ دینی ہے، الیکشن کمیشن وہ بھی نہیں مان رہا. سو آئین اگر ایکسپلیسٹلی نہیں بتا رہا، انیمبیگوسلی نہیں بتا رہا، تو پھر قانون ٹیکس اوور. سو آئین خاموش ہے، وہاں قانون آ جاتا ہے. قانون کہتا ہے کہ صدر مملکت الیکشن کمیشن سے مشاورت کر کے اعلان کریں گے تاریخ کا. یہ لازمی نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن جو تاریخ کہے گا وہ مانیں گے، انہوں نے مشاورت کر لینی ہے، تاریخ وہ اپنی مرضی سے دے سکتے ہیں، یہ قانون ان کو اختیار دیتا ہے. اب یہاں پہ کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ شیل اناؤنس دا ڈیٹ اور ڈیٹس آف دا جنرل الیکشن لکھا ہوا ہے. اس سے لوگ یہ تاثر لے رہے ہیں کہ جنرل الیکشن کا مطلب ہے صرف قومی اسمبلی کے الیکشن. تو آپ کو آئین سے ہی بتاتا ہوں کہ جنرل الیکشن کا مطلب صرف قومی اسمبلی کے الیکشن نہیں، بلکہ قومی اور صوبائی دونوں اسمبلیوں کے الیکشن کو جنرل الیکشن کہا جاتا ہے جب وہ پوری اسمبلیوں کے ہو رہے ہوں. وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. آرٹیکل 224 کہتا ہے a general election to the National Assembly or a provincial assembly shall be held within a period of 60 days immediately following the day on which the term of the assembly is due to expire, unless وہ جو دوسرا کیس ہے جس میں ڈیزالو ہوئی ہے، جو کہ ابھی ہم موجودہ معاملے سے ڈیل کر رہے ہیں. تو جنرل الیکشن خواہ وہ نیشنل اسمبلی کا ہو یعنی قومی اسمبلی کا یا صوبائی اسمبلی کا، سو قومی اور صوبائی اسمبلی کا جب ہول الیکشن ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو جنرل الیکشن ہی کہا جاتا ہے. اس شک میں ایک اور چیز کلیئر کر دی جاتی ہے جس کے بارے میں یہ لوگ ابہام پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ فنکار لوگ ہیں نا. آرٹیکل 224 کی شک 2 کہتی ہے کہ when the national assembly or a provincial assembly is dissolved, a general election، پھر دوبارہ دیکھیں، پروونشل یا نیشنل اسمبلی جب ڈیزالو ہو جاتی ہے تو جنرل الیکشن ٹو دا اسمبلی شیل بی ہیلڈ ود ان اے پیریڈ آف 90 days after the dissolution and the results of the election shall be declared not later than 14 days after the conclusion of the polls. یہاں بھی جنرل الیکشن ایک تو صوبوں اور قومی اسمبلی دونوں کو علیحدہ علیحدہ کہا گیا ہے، اور دوسرا 90 days کے اندر الیکشن کا کہا گیا ہے. یہاں بھی کہا گیا ہے، وہاں بھی کہا گیا ہے، یہاں بھی کہا گیا ہے. تو یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی اور واضح ہو گئی کہ نمبر 1، 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں، آئین بالکل واضح ہے. نمبر 2، گورنر اگر دستخط نہیں کرتا تو اس کے اوپر آئین کوئی اور قدغن نہیں لگاتا یا اس کو کوئی اور آرڈر نہیں دیتا، وہاں آئین خاموش ہے. جب آئین خاموش ہے تو پھر آرٹیکل 57 آف دا الیکشن ایکٹ 2017 لاگو ہو جائے گا اور صدر تاریخ دے سکتے ہیں. وہ الیکشن کمیشن سے کنسلٹ کر کے وہ لیٹر لکھ چکے ہیں، الیکشن کمیشن نے ملنے سے انکار کر دیا ہے. اس کے بعد الیکشن ایکٹ بھی خاموش ہے، آئین بھی خاموش ہے کہ اگر الیکشن کمیشن انکار کر دے تو کیا ہوگا. تو صدر نے اپنی کوشش کی، مشاورت کر لی، اس کے بعد صدر نے اناؤنس کر دیا. تو صدر نے جو تاریخ اناؤنس کی ہے وہ بالکل لیگل ہے، اور اس کو رد کرنے کے لیے سپریم کورٹ کو ایک ہی ایکسکیوز مل سکتا ہے کہ اب دن بہت کم رہ گئے ہیں، ٹائم از ناٹ آن آور سائڈ، ہم اس کو 8-10 دن 15 دن الیکشن کو آگے کر دیتے ہیں، کیونکہ آلریڈی کچھ لوگ آئین توڑ چکے ہیں. یہ فیصلہ کس صورت میں آ سکتا ہے؟
صرف اس صورت میں کہ یہ اسٹیبلش کیا جائے کہ گورنرز نے آئین توڑا ہے، اگر تو انہوں نے توڑا ہے، یا چیف الیکشن کمشنر نے آئین توڑا ہے اگر اس نے توڑا ہے، اور پھر اس کے بعد جس چیز کا اس میں جو کردار ہے ان پر جو پینلٹی لگنی ہے وہ لگے، تب ڈیٹ آگے ہو سکتی ہے، ورنہ آئین کی ڈیٹ کسی صورت آگے نہیں ہو سکتی۔ امید ہے کہ میں آپ کے سارے ابہام دور کرنے میں کامیاب ہو گیا ہوں گا کہ کسی صورت بھی آئین اور قانون میں رہتے ہوئے الیکشن کو آگے نہیں کیا جا سکتا، بلکہ صدر نے جو آرڈر دیا ہے وہ 100% آئین کی اور قانون کی منشا کے مطابق دیا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔